حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه وتوضأ وضوءه للصلاة ثم اغتسل ثم يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات ثم غسل سائر جسده. उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबत का गुस्ल करते तो पहले अपने हाथों को धोते और नमाज की तरह वज़ू करते, फिर अपने हाथों से अपने बालों का खलाल करते और जब यकीन कर लेते कि जिस्म तर हो गया है तो 3 मरतबा उस पर पानी बहाते, फिर तमाम बदन का गुस्ल करते। सही बुखारी हदीस नंबर 272।